बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92H8 विद सादिया अफसाल। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज करेंगे। सबसे पहले भारत की तरफ से एक बार फिर से जो LOC की वायलेशन हुई है, इश्तियाल अंगेजी की कोशिश की गई है और पाकिस्तान की तरफ से भी इस बिला इश्तियाल फायरिंग का भरपूर जवाब दिया गया है। कुछ भारतीय पोस्टों की तबाही की इत्तला भी है। 2 दिन पहले भारतीय आर्मी चीफ ने जो बयान दिया कि वो किसी भी किस्म की एस्केलेशन के लिए तैयार हैं या किसी किस्म की कशीदगी हो सकती है, वजीर आजम साहब ने उसका जवाब दिया है। बहुत वाज़ेह मौक़िफ़ जो है वो उनकी तरफ से सामने आया है कि अगर भारत ने किसी किस्म के फॉल्स ऑपरेशन की कोशिश की तो उनको मुंह तोड़ जवाब देने के अलावा कोई और ऑप्शन पाकिस्तान के पास नहीं रहेगा। एक तो इस पे बात करेंगे कि ये जो हालात हैं, स्पेशली पाकिस्तान के अंदरूनी तौर पर जिस किस्म के हालात चल रहे हैं, उसके बाद भारत की तरफ से भी इस किस्म के इकदामात, फौज की तरफ से कार्रवाइयां भी हो रही हैं और शहरी इलाकों पर जो है वो फायरिंग शुरू कर दी जाती है। फिर हम देख रहे हैं कि मकबूजा कश्मीर के अंदर जिस अंदाज में कर्फ्यू का सिलसिला है वो मुसलसल जारी है। ऐसे में भारत चाहता क्या है, खित्ते के अमन के दर पे क्यों है? दूसरी तरफ जिन अंदरूनी हालात का हम जिक्र कर रहे हैं, क्योंकि परवेज मुशर्रफ साहब के खिलाफ फैसला आने के बाद और खुसूसी तौर पे जो पैराग्राफ 66 है उसके बाद अवाम में गम गुस्सा जारी है और उसका इजहार भी किया जा रहा है। और आज कराची में MQM की तरफ से परवेज मुशर्रफ साहब से इजहार यकजहती के लिए जलसा भी मुनक्किद किया गया। और इस पे भी जरा बात करेंगे कि हुकूमत की तरफ से भी जो पेशावर हाई कोर्ट के जज हैं, चीफ जस्टिस वकार सेठ साहब, जिन्होंने ये फैसला पैराग्राफ 66 खसूसी तौर पे लिखा, उनके खिलाफ रेफरेंस दायर करने की हुकूमती तैयारी भी मुकम्मल है, उसका जायजा लिया जा रहा है। अब देखना यह है कि ये मामला जो है वो कहाँ तक जाकर रुकेगा और इसके फैसले के भी और हुकूमत के सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जाने के भी आखिर क्या असरात मुरतब हो सकते हैं, इन पे भी बात करेंगे। आज जो हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं, आई एम जॉइंड बाय अ वेरी डिस्टिंग्विश्ड पैनल ऑफ सीनियर एनालिस्ट्स विद मी टुडे। हमारे साथ डॉक्टर मोहित पीरजादा साहब मौजूद हैं और जनरल अमजद शुएब साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। जी डॉक्टर मोहित पीरजादा साहब, आपसे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो जो भारत की तरफ से मुसलसल हम देखते हैं किसी ना किसी सूरत में इश्तियाल अंगेजी जारी है, LOC की वायलेशंस जो हैं वो जारी है और शहरी इलाकों की तरफ जो है वो फायरिंग का सिलसिला शुरू किया जाता है। पाकिस्तान की जवाबी कार्रवाई तो होती है, लेकिन ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहेगा क्योंकि ये बड़े अरसे से हम देख रहे हैं, स्पेशली मकबूजा कश्मीर के कर्फ्यू के बाद से तो जो पूरा एक माइंडसेट है, वो जो वजीर आजम साहब भी कहते हैं कि हिंदू राष्ट्र बनाने की कोशिश की जा रही है, वो बहुत तेजी से हमें उस जानिब हिंदुस्तान का सफर नजर आता है। लेकिन ये वायलेशंस का सिलसिला कहीं आपको थमता हुआ नजर आ रहा है या इसका मकसद क्या हो सकता है? देखिए साथ ये बदकिस्मती से ये अभी थमता नज़र नहीं आता। उसकी वजह है कि जून 2014 में जब नरेंद्र मोदी की भारतीय जनता पार्टी को इक़्तिदार मिला, उसके बाद से बाय एंड लार्ज जो कश्मीर की लाइन ऑफ कंट्रोल है उस पर कभी भी जो फायर है और जो शेलिंग है वो कभी सही तरह से बहुत देर तक रुकी नहीं है। ये जो बॉर्डर की टेंशन्स हैं, ये भारतीय जनता पार्टी को हमेशा इसकी ज़रूरत रही है। हिंदुस्तान के अंदर अपने एक मैस्कुलर होने के तासर को और उनकी जो ज़रूरियात, सियासी ज़रूरियात रही हैं हिंदुस्तान में, कांग्रेस के ख़िलाफ़, रीजनल पार्टीज़ के ख़िलाफ़ और लिबरल्स के ख़िलाफ़, जो वहाँ की एक लिबरल अवेयर सिटीज़नरी है, तो उन्होंने पाकिस्तान की दुश्मनी को और टेंशन्स को उसमें इस्तेमाल किया है। और हमारे यहाँ भी ऐसी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी रहती है कि हमारे यहाँ भी इस सिचुएशन जो है इससे हो सकता है कि मतलब इसको यहाँ पर भी इसका कुछ ना कुछ सियासी मकसद फ़ायदा उठाने की कोशिश हो सकती है। अब इस वक्त जो सूरत हाल है वो बड़ी ख़तरनाक इसलिए है कि तकरीबन 15 से 20 जो भारत के बड़े शहर हैं वहाँ पर अब एक हफ़्ते से ज़्यादा हो गया है कि इंतहाई सस्टेन्ड किस्म के मुस्लिम प्रोटेस्ट हो रहे हैं, जिसमें लाखों लोग जो है वो पार्टिसिपेट कर चुके हैं। शुरू में ये मुस्लिम प्रोटेस्ट पे हुआ, लेकिन अब इसमें बहुत बड़ी तादाद में हिंदुस्तानी जो हिंदू पॉपुलेशन है, वहाँ की जो सिविल सोसाइटी है, जो वहाँ की ऑपोजिशन है, जो वहाँ की स्टूडेंट यूनियंस हैं, वो सब इसमें शामिल हैं। अब हिंदुस्तान के अंदर इस वक्त एक ऐसी डिस्टर्बिंग पॉलिटिकल सूरत हाल है जिससे तवज्जो हटाने के लिए नरेंद्र मोदी जो हैं वो चाहेंगे कि बॉर्डर्स के ऊपर टेंशन हो।
اب ہمیں بڑی احتیاط کی ضرورت ہے. دوسری طرف ہمارے ہاں پاکستان میں یہ میں کتنی ہی پولائٹلی بھی کہوں کہ بار ایسوسیشنز نے اور جوڈیشری کا ایک حصہ کم از کم جو افتخار چودھری صاحب کے لوئل لوگ ہیں, انہوں نے ایک ایسی صورتحال پیدا کی ہوئی ہے کہ یہاں بھی خاصی سیاسی ٹینشن ہے جو اس صورتحال کو کمپاؤنڈ کرے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت جہاں ہم کھڑے ہیں یہ خطرناک صورتحال ہے, یہ کوئی آسان صورتحال نہیں ہے, اب یہ ڈینجرس ہوتی جا رہی ہے. صحیح. اب یہ پاکستان کے اندرونی حالات کیا ہیں, یا پاکستان میں جس طرح آپ نے مینشن کیا کہ کہیں نہ کہیں کچھ گروپس کی طرف سے سیاست ہو رہی ہے, اس پہ تو میں ذرا بعد میں آتی ہوں, لیکن جنرل امجد شعیب صاحب پہلے جو ڈاکٹر محیط پیرزادہ صاحب نے بھی کہا اسی کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ بھارت کے اپنے جو متنازع اقدامات ہیں, چاہے وہ شہریت کا متنازع بل قانون جس پر پروٹیسٹ ہو رہے ہیں, اور جس طرح ڈاکٹر محیط بھی کہہ رہے تھے کہ یہ صرف مسلمانوں کی حد تک احتجاج کا سلسلہ محدود نہیں رہ گیا, اس میں اب ہندو پاپولیشن جو ہے وہ بڑی تعداد میں شریک ہوتی چلی جا رہی ہے, سول سوسائٹی اس کے خلاف آواز بلند کر رہی ہے. اور اس کے علاوہ مقبوضہ کشمیر میں جو بھارتی اقدامات ہیں, کیا واقعی آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک صرف اور صرف ڈائیورژن ہے ایل او سی کی وائلیشن, یا اگر ڈائیورژن ہے تو یہ کتنا کوئی سکسیسفل ان کا ڈائیورژن ٹیکٹک جو ہے وہ ہو سکتا ہے بھارت کا؟ دیکھیے, اس سے پہلے میں ایک چیز میں ایڈ کر دوں کہ جو ہندو پاپولیشن ہے وہ جہاں مسلمان میجورٹی میں اور ان میں ہندو پاپولیشن ہے مائنورٹی, وہ شامل ہیں کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ ادروائز وہ تھریٹنڈ ہوں گے کیونکہ مسلم وہاں میجورٹی میں ہیں. لیکن جہاں ہندو میجورٹی ہے وہاں تو بڑا برملا ان کے لیڈر کہہ رہے ہیں, جیسے کرناٹکا میں یا ادھر ادھر کے, جناب ہم مسلمانوں کو قتل کریں گے, ان کا قتل عام کریں گے, ان کو چھوڑیں گے نہیں, ان کے گلے کاٹنا ہی ایک حل ہے. یہ بہت سارے لوگ وہاں پہ بات کر رہے ہیں, اور یہ وہ چیز ہے ہندوتوا یا آپ آر ایس ایس کی مینٹیلٹی جو پہلے اس طرح واضح نظر نہیں آتی تھی, لیکن مودی کے آنے کے بعد اب وہ بہت واضح نظر آتی ہے. آپ نے جو سوال کیا اس میں دیکھنے کی بات یہ ہے کہ مودی کا کیریئر, اس نے وہ جیسے ابھرا ہے وہاں پہ, اس کا جو اس نے پولیٹیکل سکسیسز حاصل کی ہیں وہ اس نے ہندوتوا اور پاکستان بیشنگ کے اوپر حاصل کی ہیں. یعنی یہ جو لاسٹ الیکشن بھی تھا اس میں آپ دیکھیے کہ الیکشن سے پہلے وہ 5-6 ریاستوں میں ہار گیا تھا اور بعد میں وہیں جیت گیا جب اس نے پلوامہ کا واقعہ کیا اور اس کے بعد بالا کوٹ, اور پھر انہوں نے اس کا ڈھول پیٹا. تو ایک تو اس کی سروائیول جو ہے ایز اے پولیٹیشین یا اقتدار میں رہنا اس کا, وہ جڑا ہوا ہے اس کی اس فلسفی سے جو کہ فیسسٹ ہے, اور ہندو میجورٹی اس کو وہاں پہ بالکل قبول کرتی ہے, اس کو سمجھتی ہے. تو ایک تو اس کی یہ ضرورت. دوسری بات یہ ہے کہ وہ بار بار کہہ رہا ہے کہ میں باقی جو آزاد کشمیر کا علاقہ ہے اس پہ بھی قبضہ کروں گا. چنانچہ اس کے لیے وہ ہمیشہ ایل او سی کو کچھ نہ کچھ کرتا رہے گا وہاں پہ, اور موقع کی تلاش میں رہے گا, کیونکہ اس کے لیے اپنے بیگ میں کچھ اس کو وکٹری کپ چاہیے, جس کی وجہ سے کوئی ٹرافیز چاہیے جن کے ذریعے وہ آگے اپنے آپ کو ثابت کر سکے کہ وہ کانگریس کے مقابلے میں یا کسی اور کے مقابلے میں وہ بہت بہتر حکمران تھا اور اس نے واقعی ملک کے لیے کچھ کیا ہے. تو اس لیے پاکستان کے لیے بڑی مٹیریل قسم کی تھریٹ اس وقت موجود ہے, کیونکہ اس کا اگر کیریئر دیکھیں 6 سال کا تو یہ کر گزرنے والا آدمی ہے اس کو, اور پھر یہ پکڑا نہیں گیا. دیکھیے قتل عام اس نے گجرات میں کیا, بچ نکلا, پوری دنیا نے مانا کہ ٹیررسٹ ہے, لیکن تو جب آدمی کو نظر آئے کہ اس کے لیے بچنے کے راستے موجود ہیں تو وہ انکریج ہوتا ہے, انکریجمنٹ اس کی بڑھتی ہے کہ میں کچھ نہ کچھ کروں. ڈاکٹر محیط پیرزادہ صاحب سے اسی پہ جاننا چاہوں گی کہ یہ جب اتنی جرت کے ساتھ اور کہ ہر چیز سے بچتے چلے جا رہے ہیں, جو بھی اقدامات کیے گئے ہیں اس کے کوئی اثرات جو ہے ریپرکشنز آج سچ ان کے لیے نہیں آئے ہیں, تو ایسے میں آپ نے خود بھی کہا کہ یہ سلسلہ انفارچونیٹلی کوئی جلدی مستقبل کے اندر تو تھمتا ہوا نظر نہیں آ رہا. ایسے میں پاکستان کو کیا کرنا چاہیے, کیونکہ وزیر اعظم صاحب کی طرف سے بھی جو بیان آیا ہے, 2 ٹوک واضح موقف ہے کہ اگر کسی قسم کا جعلی آپریشن, کوئی فالس آپریشن کرنے کی کوشش کی گئی تو پاکستان کے پاس منہ توڑ جواب کے علاوہ کوئی اور آپشن موجود نہیں ہوگا. تو ایسے میں کہاں پہ آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو محتاط ہو کر چلنے کی ضرورت ہے, یا پاکستان کو پرووک کرنے کی کوشش ایسے ہی بیانات سے کی جا رہی ہے؟
देखिए 2-3 इकदामात तो पाकिस्तान को 2-3 स्टेप्स जो हैं क्रूशल और स्ट्रेटेजिक नेचर के वो पाकिस्तान को उठाने हैं. उसमें पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, फॉरेन ऑफिस, पाकिस्तान का मीडिया और जो अवेयर सिटीजनरी है वो सब को शामिल होके इस चीज़ को देखना है. हम तो भारत के साथ किसी किस्म की एडवेंचरिज्म का, ख़ास करके भारत अपनी एडवेंचरिज्म करे, हमें अपनी सियासत में फंसा ले, खा वो कश्मीर में उसका मसला हो या इस वक्त मेन स्ट्रीम इंडिया के अंदर जो पॉलिटिकल मसला है, हम तो नहीं चाहते कि हम भारत की इंटरनल पॉलिटिकल मसले के अंदर घुस जाएं, फंस जाएं, सकिन हो जाएं. अब पहला काम तो हमारा ये है कि जो हम कर भी रहे हैं इस साल के शुरू से ही, जब से पुलवामा हुआ है, बालाकोट और पुलवामा का वाक़या हुआ है, उसके बाद से हमारी स्ट्रेटजी रही है कि हमने एक तो इंटरनल अवेयरनेस पैदा की है कि नरेंद्र मोदी, आरएसएस क्या करना चाह रहे हैं और कैसे हमें फंसाना चाह रहे हैं और कैसे हमें इन्वॉल्व करना चाहते हैं अपनी पॉलिटिकल जो उनकी स्ट्रेटजी है हिंदुस्तान को कंट्रोल करने की. और हमने एक तो पाकिस्तान में इसकी अवेयरनेस रेज़ की है. इस प्रोसेस में हमें मज़ीद ज़्यादा साइंटिफिक तरीके से काम करने की ज़रूरत है, बिकॉज़ लोग अभी भी इसको ठीक तरह से अंडरस्टैंड नहीं करते. दूसरी जो चीज़ है कि दुनिया को हमें बावर करवाने की ज़रूरत है. वंस अगेन, जैसे हमने पहले किया कश्मीर के इशू में, हमारे फॉरेन ऑफिस को, हुकूमत को बहुत ज़्यादा मुतहरिक होने की ज़रूरत है. हमें इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है नैरेटिव शेपिंग में, बिकॉज़ ये मसला कोई चंद दिनों या चंद हफ्तों का नहीं है. हम बहुत जल्दी जो है हम एक शॉर्ट स्कैनिंग करते हैं या शॉर्टली हम देखते हैं होराइज़न को, हम उसको समझते हैं कि कुछ छोटी सी चीज़ है. ये मसला अब चलना है, बिकॉज़ हिंदुस्तान के अंदर इस किस्म की बदकिस्मती से तब्दीलियाँ आ गई हैं सियासी, कि ये हमारे साथ वो कॉन्फ्रंटेशन करना चाहेंगे, हम उनसे कॉन्फ्रंटेशन नहीं करना चाहेंगे. तो 3 लेवल है: इंटरनल अवेयरनेस, सेकंड ग्लोबल इन्वॉल्वमेंट, थर्ड ये है कि हमें तैयार रहना पड़ेगा कि कहीं ऐसा ना हो कि उनको ये शय मिल जाए कि हम आज़ाद कश्मीर में ये गिलगित बल्तिस्तान की तरफ कोई कार्रवाई करके उससे खातिर खार नताइज हासिल कर सकते हैं. बड़ी जंग तो वो भी नहीं करना चाहेंगे. हमें इतनी फायर पावर के साथ तैयार होना होगा कि अगर वो कहीं पे कोई एडवेंचरिज्म करना चाहें तो हम उसका रिस्पॉन्स कर सकें, ताकि वो फर्दर एनकरेज ना हो. और रिस्पॉन्स के साथ साथ ये ज़रूरी है कि वी शुड बी सफिशिएंटली इन्वेस्टेड इनटू नैरेटिव शेपिंग एज वेल, जिसमें हम खासे कमज़ोर हैं. फिर चौथा इशू ये है कि हमारे यहाँ जैसे हम देख रहे हैं रोग बार एसोसिएशंस, वकला और ये इफ्तिखार चौधरी साहब की बाकियात हैं, ये भी हमारे लिए खासा बड़ा प्रॉब्लम है. और अवेयर सिटीजनरी को इनको कन्फ्रंट करना चाहिए, बिकॉज ये खासे गंदे अंडे हैं. ये तो बहुत बड़ा प्रॉब्लम बनता चला जा रहा है. अब जिन गंदे अंडों की आपने बात की है, इस पे भी जरा बात करते हैं. लेकिन मजहर अब्बास साहब ने हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया. मजहर अब्बास साहब को भी खुशामदीद कहते हैं. और सबसे पहले मजहर अब्बास साहब, मेरा सवाल हिंदुस्तान के ही ये जो एडवेंचरिज्म की ख्वाहिश है, इसी पे पाकिस्तान के हवाले से हम देख रहे हैं वजीर आजम साहब ने कहा है कि फॉल्स ऑपरेशन बर्दाश्त नहीं करेंगे, मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा. लेकिन भारत जो है वो अंदरूनी हालात उनके देखें, वहां पे प्रोटेस्ट हो रहे हैं, एहतजाज हो रहे हैं, लेकिन लगता है ऐसे कि मोदी सरकार को उन चीजों से कोई फर्क नहीं पड़ता. उन्होंने जो ठान ली है उन्होंने वही करना है. लेकिन इस सारी सूरत हाल में जब पाकिस्तान के हवाले से हम LOC पे वायलेशंस देख रहे होते हैं, शहरी इलाकों पर जो है वो गोलाबारी की जा रही होती, फायरिंग की जा रही होती, तो ऐसे में पाकिस्तान इस प्रोवोकेशन से किस तरह से बचे? शुक्रिया सादिया. देखिए, सबसे पहले तो आपको इन सारे मामलात से जिनका मोहित साहब ने भी जिक्र किया, खैर मैं उनके वो गंदे अंडे के कॉन्सेप्ट से एग्री नहीं करता, वो एक पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है, लेकिन बाकी चीजें जो उन्होंने कही हैं उस पर कौमी इत्तेफाक राय की ज़रूरत है. देखिए, हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये है, हमने 5 अगस्त वाला वाक़या हुआ, हम आए कश्मीर पे करारदाद मंजूर की और अल्लाह खैर सल्ला. आप अंदरूनी और बैनुल अक़वामी आप देखें, अभी हम ये मुशर्रफ की सज़ा और बाजवा साहब की तौसी के मामलात में फंसे हुए थे, लेकिन कोलालमपुर को हम बिल्कुल ही मीडिया में नज़रअंदाज कर दिया कि उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो भी फार रीचिंग है. जो डिवाइड इस वक्त मुस्लिम उम्मा की नजर आती है वो बड़ा सीरियस इशू है, जो क्योंकि हम सीरियस डिबेट्स नहीं करते, चंद एक हमारे दोस्तों के जिसपे मोहित भी शामिल हैं, हमारी यहाँ डिबेट होती ही नहीं इशूज पे. हम नॉन इशूज को ज्यादा फोकस करते हैं. ये बहुत बड़ा इशू है जो कोलालमपुर का पाकिस्तान का कोलालमपुर में ना जाना, और उसके बाद महातिर मोहम्मद और तैयब अर्दगान की एक पोजीशन है, सऊदी अरब की दूसरी पोजीशन है, पाकिस्तान एक डिफिकल्ट पोजीशन में है. ऐसे में बैरूनी और अंदरूनी सतह पे जो मामलात हैं उस पर जब तक कौमी इत्तेफाक राय नहीं होगा आप आगे नहीं बढ़ सकेंगे. और कौमी इत्तेफाक राय का सबसे जो मजबूत इनिशिएटिव लेना है वो वजीर आज़म ने लेना है.
अब मसला क्या है प्राइम मिनिस्टर का? प्राइम मिनिस्टर अपोजिशन को एंगेज करना ही नहीं चाहते। आप मुझे बताएं, पिछले 15 महीने में प्राइम मिनिस्टर में उनकी गवर्नमेंट के नीचे के मिनिस्टर्स की बात नहीं कर रहा, प्राइम मिनिस्टर ने खुद अपोजिशन को कभी एंगेज किया है मामलात में। अब ऐसी सिचुएशन में आप प्राइम मिनिस्टर और आर्मी चीफ कोई भी पोजीशन ले लें, कोई भी चीजें ले लें, लेकिन वो तो कहते हैं कि हाथ मिलाना भी इनसे दूर की बात है, तो फिर बात करने की, डायलॉग की बात कर रहे हैं। अब आप मुझे बताएं ना कि ऐसी सूरत हाल में जब आपके यहाँ पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी रहेगी, लॉयर्स के मामलात अपनी जगह, अदलिया के मामलात अपनी जगह, सियासी मामलात अपनी जगह, तो आप एक बड़ा कौमी इत्तेफाक राय कैसे पैदा करेंगे, कैसे बनाएंगे? और कौमी इत्तेफाक राय अगर आप नहीं बनाएंगे तो एक डिवाइडेड जो नेशन है वो इतने बड़े चैलेंजेस का, अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस का मुकाबला करने, ठीक है गवर्नमेंट अपनी एक पोजीशन ले लेगी, गवर्नमेंट उस पोजीशन पर अपने आप को आगे बढ़ाएगी, आर्मी चीफ के बयानात के नतीजे में फौज की अपनी एक पोजीशन है, लेकिन इसमें हम बिल्कुल देख रहे हैं कि हमारे यहाँ एक पॉलिटिकल कंसेंसस की तरफ चीजों को ले ही नहीं जाया जा रहा। हमें एक बड़ी कौमी पॉलिसी की जरूरत है जो आपको बैनुल अक़वामी सतह पे भी आपको लगे कि पाकिस्तान विद वन वॉइस, हमें पाकिस्तान विद वन वॉइस चाहिए है। विद वन वॉइस का मतलब ये कि ये नेशनल वॉइस हो, नेशनल वॉइस का मतलब ये कि गवर्नमेंट ऑपोजिशन एक पेज पर हो। इसका मतलब ये है कि पॉलिटिकल पार्टीज और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट एक पेज पर हो। उसके लिए आपको एक पूरा चार्टर बनाना पड़ेगा, उसकी तरफ मेरा ख्याल है हमारी तवज्जो नहीं है। हम गवर्नमेंट की लेवल पे चीजों को देखते हैं, फौज अपने लेवल पर देखती है, तो इससे मेरा ख्याल है डिवाइडेड जो सोसाइटी होती है, डिवाइडेड नेशन जो होती है, वो इतने सीरियस चैलेंजेस का मुकाबला इस तरीके से नहीं कर सकती जिस तरीके से हम करने की तैयारी कर रहे हैं। सही। तो आपको वो संजीदगी नजर नहीं आ रही? नेशनल डायलॉग जरूरी है इस वक्त, वो यूनिटी जरूरी है इन कौमी इश्यूज पे, वो नजर नहीं आ रही है। जनरल साहब, अभी मजहर अब्बास साहब भी जिस तरह बात कर रहे हैं, ये चीजें क्या हुकूमत के लिए खुद बहुत बड़ा आने वाले दिनों में मसला नहीं खड़ा कर देंगी? क्योंकि सिर्फ और सिर्फ हुकूमत के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना, एक महदूद उससे सोच से देखना तो अलग बात है, लेकिन कुछ मामलात हैं जो रियासत के करने के मामलात हैं, रियासत को वहां पर अपने पांव पर खड़ा होना है, मजबूत शो करना है। जिस तरह कुआलालंपुर का इन्होंने हवाला दिया, कल का भी इनफैक्ट हमारा प्रोग्राम जो था वो इसी समिट के हवाले से था, जब महातिर मोहम्मद ये कहते हैं कि उनको मायूसी हुई है, पाकिस्तान शिरकत करता तो खुशी होती, तो कहीं हम अपने अच्छे दोस्तों को तो खुद से दूर नहीं कर रहे इन इकदामात की वजह से, किसी ना किसी दबाव की वजह से? क्या स्ट्रैटेजी सही नहीं है, सोच सही नहीं रहे, एडवाइजर सही नहीं है, मसला क्या है? देखिए, दो चीजें हैं। एक तो जो मजहर बात कर रहे थे दुरुस्त है, हुकूमत की अपनी जरूरत है कि वो ऑपोजिशन के साथ एक वर्किंग रिलेशनशिप रखे। ये कोई जाती मसला नहीं है किसी का कि इमरान खान की या किसी की कोई इज्जत में फर्क पड़ता है, कोई अना का मसला नहीं है। ये हुकूमत का कारोबार चलाने के लिए, हुकूमत के मामला चलाने के लिए ऑपोजिशन भी और हुकूमत दोनों ही यहाँ हैं, उनका तावन कम से कम पार्लियामेंट के अंदर अपने मामला चलाने के लिए वो इंतहाई जरूरी है। और मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन हमेशा से ये रही है कि हुकूमत ने ऑपोजिशन के साथ एक वर्किंग रिलेशनशिप जो रखनी चाहिए थी वो रखी नहीं, बल्कि दूरियां पैदा होती रही जब आप उनको ताना देते रहे कि चोर हैं, छोड़ेंगे नहीं, ये नहीं। तो ये चीजें कहने की नहीं है। आप अपना एहतसाब का अमल जारी रखें, वो हो रहा है, वो कर ही रहा है, नैब वाले करें, लेकिन आपको नारे लगाने की जरूरत नहीं। आप अपना किसी को एंटेगनाइज करने की बजाय उनसे मामला फहमी करें। दूसरी तरफ जो आपने बात की है वो ये है कि ये जहां तक हमारी सिचुएशन का ताल्लुक है, मुल्क के अंदर जैसे हालात हैं वैसे बाहर हमें इकोनॉमी ने ज्यादा दबाया हुआ है। आप सऊदी अरेबिया की बात करते हैं, अगर सऊदी अरेबिया ने प्रेशर नहीं भी डाला, तो अगर उन्होंने थोड़ी सी इंडिकेशन दी है कि हम आपके वर्कर यहां से निकाल देंगे या हम उनको रिप्लेस कर लेंगे बांग्लादेशियों से, तो एक मजबूर मुल्क जहां पहले बेरोजगारी का मसला है, वहां पे अगर आपको वहां से और 50-60 हजार या 1-1.5 लाख लोग आ जाएं बेरोजगार होके यहाँ पे, तो आप क्या करेंगे? कर्जा तो आपने लिया ही हुआ है उनसे पहले ही, वो तकरीबन $10 बिलियन तक का कोई आपको एक असिस्टेंस मिली हुई है। तो बात यह है कि जहां इकोनॉमिकली आप इंडिपेंडेंट नहीं है, आपकी फॉरेन पॉलिसी को इंडिपेंडेंट रखना बड़ा मुश्किल हो जाता है। ये यहाँ पे जरूरत इस बात की थी कि हम कुआलालंपुर जरूर जाते, जैसे मदर भी कह रहे थे, ये इंतहाई अहम था
ہمارے اپنی فارن پالیسی کے لیے کشمیر کے مسئلے کے لیے ایک بڑی یونیفائڈ قسم کی آواز مل رہی تھی. OIC تو بیکار ہو چکی ہے, اس کا تو کوئی نام و نشان ہی نہیں کہیں. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہم آج سعودی عربیہ اور UAE کو ناراض نہیں کر سکتے. ان چیزوں کی وجہ سے آپ پھر فارن پالیسی کے معاملے میں بھی انڈیپینڈنٹ سٹیپ نہیں لے سک رہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ دونوں چیزیں, لیکن وہ چیزیں پیرالل لے کر چلنا, ایک بیلنس رکھنا, وہی فارن پالیسی کی کامیابی ہوتی ہے. ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں UAE کو سعودی عربیہ کو ناراض نہیں کر سکتے, لیکن دوسری طرف ٹرکی جیسا ملک ہے, ملیشیا جیسا ملک ہے. نہیں, سعودی عربیہ کا مسئلہ, ملیشیا اور ٹرکی تو ٹھیک ہے. سعودی عربیہ جہاں سے آپ نے مالی امداد لیا, یہاں جہاں ہمارے ورکر موجود, وہاں بادشاہت اور پالیسیز جو ہیں ان کی وہ ایریٹک بھی ہیں اور ارریشنل بھی ہیں. یہ کیا جو انہوں نے اپنے گلے میں مصیبت یمن کی ڈالی, یہ پاکستان نے ان کو کہا بھی تھا, خود ان کی سمجھ میں یہ چیزیں نہیں آتی. خشوگی کو مار دیا یا جو بھی, آپ ان کے سارے کام دیکھ لیں. اب پاکستان کو انہوں نے مجبور کیا, ہمیں کشمیر کے معاملے میں وہ سپورٹ نہیں دے رہے, لیکن یہ ان کی بھی کوئی فارن پالیسی کا ایشو نہیں ہے. وہ بالکل چونکہ ایک آدمی چلا رہا ہے اپنی مرضی اور اپنے مفادات کے مطابق, اور اس میں کوئی ایسی فنیس نہیں, کوئی ربط نہیں ہے. وہ ٹوٹلی اپنے مالی مفادات کی وجہ سے وہ لے کے چل رہے ہیں, اور ہمارے اوپر ہمارے مالی مفادات جو ہیں وہ ہمارے لیے پریشر بن گیا. تو یہ میرا خیال ہے کہ سعودی عربیہ کا مسئلہ ہے. اگر آپ ملیشیا سے اگر بات کریں, میرا خیال ہے انہوں نے آپ کی مجبوری سمجھ لی ہوگی. مجھے یقین ہے کہ ہمارے پرائم منسٹر نے طیب اردگان صاحب کو یہ سارا قصہ سمجھایا ہوگا, کیونکہ انہوں نے کہا کہ جناب سعودیز نے پریشرائز کیا ان کو, تو وہ سمجھ گئے ہوں گے, کیونکہ پاکستان کی معاشی معاملات تو سب کو پتہ ہیں. تو میرا خیال ہے کہ وہ ناراض تو نہیں ہوں گے, لیکن ڈیفینیٹلی ان کو بڑی تقویت ملتی, خوش ہوتے. اور میرا خیال ہے کشمیر کے معاملے میں ہم شاید زیادہ سٹرونگ قسم کی وہاں سے ایک سٹیٹمنٹ لے سکتے یا کوئی قرارداد لے سکتے اگر وہاں پہ خود موجود ہوتے. تو یہ نقصان تو ہمارا ہوا ہے وہاں نہ جانے سے, لیکن ایک مجبور ملک کر کہہ سکتا ہے. آپ یہ بھی دیکھیں صحیح ہے کہ وہ نقصان ہمارا ہوا ہے. وہ بھلے آپ جو کہہ رہے ہیں کہ وہ ناراض ہوں یا ہوں, لیکن ہم جو ہیں وہ غلط کر رہے ہیں. وہ نقصان جو ہے ہمارے لیے ہے, ہمارے ملک کے لیے. ایک بریک مجھے لینی ہے, بریک سے واپس آئیں گے تو ہم ڈسکشن کو یہیں سے آگے بڑھائیں گے, اور ڈاکٹر محیط پیرزادہ صاحب کی طرف بھی جائیں گے. جن گندے انڈوں کا ذکر انہوں نے کیا ہے وہ انہی سے جانیں گے ایک وقت کے بعد. ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. پاکستان کے جو اندرونی حالات ہیں اور خصوصی طور پہ جوڈیشری, نئے چیف جسٹس صاحب کے آنے کے بعد لوگوں کی کیا ان سے توقعات ہیں, اس پر بھی ذرا بات کریں گے. لیکن ڈاکٹر محیط پیرزادہ صاحب, بریک پہ جانے سے پہلے جو جنرل امجد شریف صاحب نے بات کی تھی اسی کو آگے بڑھاتے ہوئے, کیونکہ پاکستان کی خارجہ پالیسی کی بات کر لیں یا دیگر پالیسیز کی بات کر لیں, ہمارا مسئلہ جو ہے وہ صرف اور صرف اکانومی ہے. ہم ہر جگہ سے یہی آرگومنٹ سنتے ہیں کہ جب تک آپ اپنے پاؤں پر نہیں کھڑے ہوں گے, جب تک آپ کی معیشت مضبوط نہیں ہوگی, تب تک آپ نہ اپنا موقف دنیا کو بتا سکتے ہیں, نہ ہی آپ کوئی بات منوا سکتے ہیں. بٹ میرا سوال یہ ہے کہ یہ معیشت کا رونا روتے روتے کب تک ہم دیگر ممالک سے دباؤ میں آتے رہیں گے؟ کب تک ہم یہ کہتے رہیں گے کہ معیشت ہماری کیونکہ اسٹرانگ نہیں ہے, ہم بہت مجبور ہیں, جو دوست ممالک ہیں ان کو ہم اپنی مجبوریاں سمجھاتے رہیں گے؟ پاکستان کب ان چیزوں سے آگے نکلے گا؟ کیسے ہوگا یہ؟ دیکھیں, پہلی بات ہے کہ جو مظہر عباس صاحب نے کہا کہ کوالالمپور جانا چاہیے تھا, وہ بھی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ کوالالمپور نہ جا سکنا جو ہے, جو ہم نہیں جا سکے واٹ ایور دا ریزنز, وہ ایک بہت بڑی ہماری اسٹریٹجک ناکامی ہے, ہماری فارن پالیسی کی ناکامی ہے, ہماری گورنمنٹ کی جو ایبلٹی ہے ٹو انٹریکٹ ود سعودیز اینڈ UAE آن دا ون سائڈ, اور دوسری طرف جو دوسرا بلاک تھا ٹرکی, ملیشیا, ایران, اس کے ساتھ اس کے درمیان میں ہم پلے نہیں کر سکے, اس کو بیلنس نہیں کر سکے, تو وہ بہت بڑی ہماری ناکامی. اب جنرل صاحب اس کی جو وجوہات سمجھا رہے ہیں وہ بھی صحیح ہے کہ ہمارے معاشی حالات جو ہیں اس قسم کے کہ 5 بلین 10 بلین تو نہیں, UAE اور سعودی عرب دونوں نے ہمیں $5 بلین رکھے ہوئے ہیں اسٹیٹ بینک میں, اور ہمارے تقریباً 4 سے 5 ملین لوگ جو ہیں وہ ان دونوں ممالک میں کام کرتے ہیں. اور یہ دونوں ممالک جو ہیں یہ کوئی برطانیہ یا امریکہ کی طرح کانسٹیٹیوشنل ڈیموکریسیز نہیں ہے
یہاں سارے فیصلے شخص واحد کرتا ہے اور وہاں سے تو لوگوں کو نکالا بھی جا سکتا ہے, ویزے بھی کینسل ہو سکتے ہیں, وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. سو ظاہر ہے وہ بھی پریشر ہے. لیکن اس پہ اب یہ بھی ایک چیز ہے جو شاید لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ چند دن پہلے ہمیں IMF نے یہ کہا کہ آپ $5 بلین جو ہے جو آپ نے فنڈز رکھے ہوئے اسٹیٹ بینک میں, یا تو آپ اس کی رول اوور لیں سعودی عرب UAE سے, یا اس کو لانگ ٹرم لونز میں کنورٹ کر لیں. یہ بھی ہماری ایک ضرورت تھی جس کی وجہ سے ہم بہت ہی زیادہ مجبور تھے. اب ہم واپس آ جاتے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ مسئلہ ہے کیوں. یہ جو مسئلہ ہمارے ساتھ ہے اس کے اندر بھی جو مظہر جب کہتے ہیں نا کہ ہمارے ہاں ایک کنسنسس ہونا چاہیے, سب سے پہلے تو اکنامک پالیسی کے اوپر ایک بیسک کنسنسس ہمارا ہونا, چونکہ اکنامک پالیسی کو سمجھنا مشکل ہے. بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ اتنے ان کے پاس اویئرنیس نہیں ہے کہ وہ اکنامکس کو, فائنینس کو یا میکرو اکنامکس کو سمجھ سکیں. اس لیے ہمارے میڈیا میں کسی قسم کا کوئی اتفاق رائے نہیں ہوتا. کوئی کہتا ہے وہ کہتا ہے انہوں نے اکانومی کا بیڑا گرک کر دیا, کوئی کہتا ہے اس طرح سے بیڑا گرک ہو گیا, کوئی کہتا ہے آلو مہنگے ہو گئے, کوئی کہتا ہے ٹماٹر مہنگے ہو گئے. پہلے تو یہ کنسنسس ہو کہ ہماری اکانومی میں کیا غلط ہوا ہے 2008-9 سے لے کے 2018 تک, جس کے نتیجے میں ہمارا ڈیٹ جو ہے وہ ہماری ارننگ کیپیسٹی سے, ایبسولوٹ ٹرمز میں تو ہمارا ڈیٹ اتنا زیادہ نہیں ہے, لیکن ہماری جو ارننگ کیپیسٹی ہے صرف 2 جگہ سے ہم ارن کر رہے ہیں. ایکسپورٹس میں سے ارن کر رہے ہیں اور فورن جو ہمارے ایکسپیٹ ہیں ان کی ریمیٹنسز سے ارن کر رہے ہیں. تو ہم نے جو اپنا خرچہ ہے اس ٹائم پیریڈ میں جب اتنا زیادہ بڑھا لیا, اور جب ہم یہ اپنا خرچہ بڑھا رہے تھے اور اتنا شدید امبیلنس پیدا کر رہے تھے, تو دیکھیں یہ 33 ٹیلی ویژن چینل ہیں, درجنوں یہاں پہ اخبارات ہیں, بے تحاشا اور ویب سائٹس اور سب کچھ ہے. کسی میں بھی مؤثر طریقے سے یہ ڈیبیٹ 2015 میں 16 میں 17 میں صحیح طرح سے نہیں ہوئی. اگر ہوئی بھی ہے تو کسی نے اس کو سمجھا نہیں ہے. اگر کبھی اسد عمر نے یا کسی اکانومسٹ نے کہا بھی ہے, بس لوگوں نے کہا یہ چلو ٹھیک ہے 15-20 منٹ اس کو بولنے دیں, شور مچانے دیں, اس کے بعد اللہ خیر صلی اللہ. تو یہ جو اب ہمیں اگر سعودی عرب اور UAE دبا رہے ہیں اور ہم پھنسے ہوئے ہیں اور ہم کوئی پوزیشن نہیں لے پا رہے, تو اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم نے جو بیسک اسٹیٹ کرافٹ کے پرنسپلز ہیں کہ ہم نے اپنی اکنامک مینجمنٹ کیسے کرنی ہے, خرچہ ایک مالی سال کے اندر ہم نے کتنا خرچہ کرنا ہے, ہم PSG پہ کتنا خرچہ کر سکتے ہیں, ہم کسی گاؤں میں کتنی بجلی دے سکتے ہیں. یعنی جو بھی ایک چیز پولیٹیکلی پاپولر ہوتی ہے پاکستان میں کہ فلاں جگہ پہ یہ بنا دیں, پل بنا دیں, انڈر پاس بنا دیں, برج بنا دیں, ٹرین بنا دیں, موٹر وے بنا دیں, یہ کر دیتے ہیں, وہ کر دیتے ہیں, فلاں قسم کا بجلی گھر بنا دیتے ہیں, فلاں چیز کر دیتے ہیں. تو اس کی جو بیسک باٹم لائن ہے کہ اکنامکس کیا ہے, اس کی پبلک پالیسی کیا ہے, اس کی وجوہات کیا ہیں, وہ تو اس پہ تو ہمارے یہاں ڈسکشن نہیں ہوتی. اور ہمارے ہاں جو ڈسکشن ہم دیکھیں میڈیا اب پاکستان کی ریاست میرے ہم سب کے بچوں کو کوئی بھی نہیں, ہماری میڈیا کی کوئی سینس ہی نہیں ہے. بہت کم جو ہے ہمارے ہاں سینسیبل ڈسکشن ہوتی ہے. ہم واحد دنیا کا میڈیا ہے جو ہر وقت سیاستدانوں کو بلاتے ہیں. یہ بھی فرق دیکھ لیں آپ, ہمارے علاوہ دنیا میں کوئی ایسا ملک نہیں ہے جہاں پہ صرف سیاستدان ٹیلی ویژن چینلز پہ بیٹھے ہوتے ہیں. ہمارا ہوتا ہے یہی, دنیا میں بلایا جاتا ہے پروفیسرز کو, ایکیڈیمکس کو, پالیسی ایکسپرٹس کو یا گورنمنٹ کے کچھ لوگوں کو. امریکہ میں ہر سینیٹر, ہر کانگریس مین کو کسی نے دیکھا بھی نہیں ہے ٹیلی ویژن پہ بیٹھے ہوئے. لیکن ہمارا ایک ٹرینڈ ہے, اب ہم بلا لیتے ہیں ممبر نیشنل اسمبلی کو, ممبر پروونشل اسمبلی, ان کو کچھ بھی نہیں پتا بیچاروں کو اپنی کانسٹیچوئنسی پالیٹکس سے ہٹ کے. ہم ان کو بلاتے ہیں, وہ آ کے اپنی کہانی سنا دیتے ہیں, لوگ ان اکانومی پہ بات کرنے کے لیے. اس کے نتیجے میں ہمارے ٹیلی ویژن چینلز نے جہالت میں اور اضافہ کر دیا ہے, اور وہ جہالت ہمیں مروا رہی ہے بہت بری طرح سے. صحیح کہہ رہا. اب اس جہالت سے کیسے نکلیں یہ بھی بہت بڑا سوال ہے, کیونکہ اس پہ بھی بہت زیادہ مسائل جو ہیں وہ پھر آپ کو فیس کرنے پڑتے ہیں. میڈیا پہ بھی کسی ایک دن پروگرام پورا کریں گے اور اس پہ یہ ڈیبیٹ بھی کریں گے. مظہر عباس صاحب, اس وقت جو انٹرنل حالات ہیں, جس طرح آپ نے بھی کہا کہ سیریس جو ڈیبیٹس ہونی چاہیے, جن ایشوز پر ہونی چاہیے, وہ نہیں ہو رہی. اگر میں آپ سے پوچھوں کہ خارجہ پالیسی ہو گئی, معیشت ہوگی, حکومت کے لیے اس وقت سب سے بڑا مسئلہ, کیونکہ ایک طرف وہ سیاستدان جن کو وہ چور, ڈاکو, لٹیرے کہتے ہیں, ان کے احتساب کی بات ہے, پھر وہ عدالتیں جب ان کو باہر بھیج دیتی ہیں, ضمانتیں ہو جاتی ہیں, تو پھر اس پہ بھی کہتے ہیں کہ نہیں اب ہم کس طریقے سے ان کے خلاف عدالت میں دوبارہ جائیں. لیکن اس وقت حکومت کے اپنے لیے سب سے بڑا مسئلہ کیا بنا ہوا ہے؟ دیکھیے, میں پھر اسی بات کو ریپیٹ اور معید کی بات کو سپورٹ کرتے ہوئے, دیکھیے آپ کے میڈیا کا تو کوئی نیریٹو ہے ہی نہیں, اور اس کی وجہ ورکنگ جرنلسٹ یا اینکرز نہیں ہیں. اس کی وجہ بنیادی طور پہ میڈیا ہاؤسز ہیں. جو ہمارا کانسیپٹ ہے کہ جی سیریس ڈیبیٹ ہوگی تو اس کی ریٹنگز کیسے آئے گی, یعنی ہم لوگوں کو, اور اس میں جہالت کا مسئلہ نہیں ہے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر آپ ایک غلط بیانیہ لوگوں کے ذہنوں میں بیٹھا رہے ہیں تو وہ سب سے خطرناک چیز ہے. تو ہمارے یہاں ایک نیشنل میڈیا جو ہے نیریٹو ہے وہ بلڈ ہی نہیں ہوا
بس چینلز کو لائسنس دے دیے گئے اور کہہ دیا گیا کہ آپ جو جی چاہے کریں اس میں، اور پھر کسی نے اس چیز کو دیکھا ہی نہیں. ہم ایکسیڈنٹل لوگ ہیں، ریئیکٹیو لوگ ہیں، کوئی ایکشن ہوتا ہے تو ہم ریئیکٹ کر جاتے ہیں. پھر آہستہ آہستہ میڈیا تقسیم ہوا، ہر میڈیا کا اپنا ایک ایجنڈا سیٹ ہو گیا. تو ہم ان چیزوں کو نظر انداز کرتے جاتے ہیں کہ جی چونکہ آپ کے یہاں پولیٹیکل ڈیبیٹ سب سے زیادہ ہوتی ہیں، آپ کے یہاں جو ہے وہ میڈیا کا ایک ڈائریکشن حکومتوں کو بدلوانے کی ہو رہی ہے، دوسری طرف اداروں کو لڑوانے کی ہو رہی ہے، تیسری طرف اداروں انفلوئنس میڈیا پہ انفلوئنس بڑھانے کی ہو رہی ہے. تو ہمارا میڈیا ایک کنفیوز میڈیا ہے، اور یہ خطرناک حد تک کنفیوز ہے. میں خطرناک حد تک کنفیوز اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس کی ویورشپ بہت ہے. جب اگر آپ کی محدود ریڈرشپ ہو اخبار کی طرح پہ تو وہ اتنا امپیکٹ نہیں ڈالتی، لیکن اگر کروڑوں لوگ آپ کی بات سن رہے ہیں اور اس کی بنیاد پہ اپنا وہ اوپینین بنا رہے ہیں، اور وہ اوپینین غلط اوپینین ہے، تو یہ بڑی خطرناک بات ہے. دوسری بات یہ کہ ایشوز دیکھیں، گورنمنٹ کا سب سے بڑا چیلنج کیا ہے؟ گورنمنٹ کا سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ گورنمنٹ کی ڈائریکشن سیٹ نہیں ہے کہ آپ نے سیلف ریلائنس کی طرف جانا ہے یا آپ نے ڈیپینڈنس کی طرف جانا ہے. مجھے 15 مہینے میں کوئی ایک پالیسی بتا دیں کہ جس سے میں یہ کہوں کہ ہاں یہ ڈیفیکلٹ پیریڈ ہے اور ہم سیلف ریلائنس کی طرف جا رہے ہیں، تو مجھے نہیں نظر آتا. یہی آپ لون لیتے رہیں، امداد لیتے رہیں، اور ظاہر ہے جب آپ امداد لیتے ہیں تو امداد دینے والا اپنے مفادات کا خیال رکھتا ہے، چاہے وہ آپ کا برادر اسلامی ملک ہو یا کوئی شرائط بھی آتی ہیں سامنے. تو دیکھیے او آئی سی کی جس طرح معید نے پہلے بات کی، او آئی سی کس وقت بنائی گئی تھی؟ او آئی سی نام نان الائنڈ موومنٹ کو کاؤنٹر کرنے کے لیے بنائی گئی تھی. وہ اسٹرانگ موومنٹ تھی، دنیا بھر کی اسٹرانگ موومنٹ، اس کو توڑنے کے لیے او آئی سی بنائی. اور پھر او آئی سی کے ذریعے امریکہ نے اپنی او آئی سی کے جتنے ممبرز ہیں اس میں 90% ممبرز امریکن پالیسیز کو فالو کرتے ہیں، امریکن انفلوئنس کو فالو کرتے ہیں. ہمارا پرابلم جس طرح جنرل امجد شعیب صاحب کہہ رہے تھے کہ ہم ایک مجبور قوم بن کے رہ گئے ہیں، ہم ایک مجبور مملکت بن کے رہ گئے ہیں. ہماری پالیسی سیلف ریلائنس کی پالیسی نہیں ہوتی، ہم اپنے اخراجات کم کرنے کو تیار نہیں ہیں. ہمارے یہاں میسو کرپشن ہے ہر لیول پہ، اوپر سے لے کے نیچے تک آپ چلے جائیں. ہمارے یہاں ایک ڈیوائیڈڈ جسٹس سسٹم ہے جو طاقتور کے لیے ایک ہوتا ہے، عام آدمی کے لیے ہوتا ہے. تو عام آدمی کی سطح پر بھی آپ کے لیے وہ ہمدردی، وہ طاقت حکومت کی جو ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے. لوگ ڈسلوژن ہو رہے ہیں اور اپنے آپ کو اپنا کاروبار خود کرتے ہیں، اپنے کاروبار کا خود گزارا کرتے ہیں، اس میں چاہے کرپشن کا لیول ہو کوئی. تو ہماری جب تک کوئی ڈائریکشن سیٹ نہیں ہوگی، میرا خیال ہے ہم ایشوز کو سارٹ آؤٹ کر ہی نہیں پائیں گے. صحیح ہے. اب یہ جو 2-3 چیزیں ہیں، چاہے وہ خارجہ پالیسی کے حوالے سے، اکانومی کے حوالے سے، ان پہ اس چیز پر تو اتفاق ہے مہمانوں کا کہ ڈیفینیٹلی ایک نیشنل ڈائیلاگ اور کنسنسس ہونا ضروری ہے، جس میں پھر ہر کسی بھی جماعت کی حکومت ہو اس کے چلے جانے سے فرق نہ پڑے، وہ چیزیں پھر کنٹینیو کریں. وہ عوام کے لیے، ملک کے لیے، ریاست کے لیے ہونی چاہیے، نہ کہ کسی ایک مخصوص حکومت کی پالیسی کے طور پر اس کو دیکھا جائے. ایک بریک لیں گے اور بریک سے واپس آئیں گے، ڈسکشن سے آگے بڑھائیں گے. اسٹے ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. ڈاکٹر محب پیرزادہ صاحب، بڑا اہم جو معاملہ پرویز مشرف صاحب کے خلاف جو فیصلہ آیا پیراگراف 66 پر، ان سے اظہار یکجہتی کے لیے ایم کیو ایم کا جلسہ ایک طرف، غم و غصہ، مکسڈ ایک ریاکشن جو ہے وہ دیکھا جا رہا ہے، لیکن پیراگراف 66 کو یقینی طور پہ کہیں بھی کوئی اس کا حامی نظر نہیں آتا. اب حکومت کی طرف سے جو باقاعدہ ریفرنس دائر کرنے کی تیاری کر لی گئی ہے، کیا اثرات اس کے آپ دیکھتے ہیں، کیا ہو سکتے ہیں فیصلے کے بھی اور حکومت کے سپریم جوڈیشل کاؤنسل جانے کے؟
देखिए, हुकूमत को फैसला एक अलग चीज़ है और जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जाना जो है, जो जज वकार सेठ हैं उनकी जो सिचुएशन है, उनकी जो स्टेट ऑफ माइंड है कि उनको बेंच में होना चाहिए कि नहीं, वो एक टोटली डिफरेंट चीज़ है। हुकूमत को सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ज़रूर जाना चाहिए। कुछ लोग ये समझते हैं कि शायद जब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में आप जाएंगे तो जैसे कि लोग एतराज़ कर रहे हैं, जो लोग नहीं चाहते कि हुकूमत जाए सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, ये जैसे PMLN के लीडर हैं, कुछ और भी वकला वगैरह हैं, वो कहते हैं कि वहाँ तो आपको, जैसे सलमान अकरम डारा साहब ने एक टेलीविज़न प्रोग्राम में कहा कि मेंटल कैपेसिटी कैसे साबित करेंगे, उसके लिए तो मेडिकल टेस्ट होगा, एक बोर्ड होगा वगैरह वगैरह। मतलब उसको वंस अगेन एक टेक्निकलिटी की जद में लाया जा रहा है। इर्रिस्पेक्टिव ऑफ दैट कि क्या टेक्निकलिटी हो, पहला मेरा एनालिसिस ये है कि हुकूमत को बहुत भरपूर तरीके से जज वकार सेठ को डिसक्वालीफाई करने के लिए और उनको बेंच से निकालने के लिए उनको भरपूर तैयारी से सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जाना चाहिए। लेट अस सी कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल क्या रीजनिंग ऑफर करती है। अगर वो नहीं निकालते, वो नहीं डिसक्वालीफाई करते इन जज साहब को, आफ्टर ऑल जो कुछ उन्होंने लिखा है उससे ये भी साबित होता है कि वो जज साहब का जो मेंटल स्टेटस है, जो उनकी स्टेट ऑफ माइंड है, उनकी जो लेवल ऑफ अवेयरनेस है, वो उनका जो वर्ल्ड व्यू है, उनको दुनिया का क्या पता है, वो क्या समझते हैं कि इस किस्म की चीज़ पाकिस्तान के कानून में लिखी जा सकती थी, क्या इस किस्म की चीज़ पाकिस्तान के आइन के तहत लिखी जा सकती थी। जनरल मुशर्रफ पे भी तो यही चीज़ है ना कि उन्होंने कैसे वो पावर्स एक्सरसाइज की जो उनके पास नहीं थी। ठीक है, मतलब वो इमरजेंसी लगा सकते थे, नहीं लगा सकते थे, वरना इमरजेंसी तो लोग लगाते हैं, इंदिरा गांधी ने भी लगाई है। तो फिर ये जो जज साहब ने फैसला लिखा है, ये कॉम्पिटेंस वो कहाँ से ड्रॉ कर रहे थे जिसमें उन्होंने पैरा 66 लिखा। तो इसलिए हुकूमत को वहाँ ज़रूर जाना चाहिए। अगर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल कोई हल निकाल लेती है जज साहब को बेल आउट करने के लिए, तो लेट द वर्ल्ड बी विटनेस टू इट कि जुडिशरी जो है वो अपने लोगों को कैसे डिफेंड करती है। हमने ऑलरेडी देखा कि लाहौर में जो रोग वकला थे, उन्होंने एक पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी पे दहशतगर्दी की हमला कर दिया। अब हमें ये चीज़ भी पता चल चुकी है कि कोई वहाँ पे कुदरती नेचुरल रिएक्शन या गुस्सा नहीं था, बल्कि एक सियासी तौर पर एक ऊधम मचाने के लिए सब कुछ किया गया, बिकॉज 9 और 10 दिसंबर को ये किया गया। फिर हमने देखा कि जब पुलिस ने उनको गिरफ्तार किया 46 लोगों को, तो बजाय इसके कि नॉर्मल कोर्स में केस को मजबूत करने के लिए पुलिस को जिस्मानी फिजिकल रिमांड मिलता 14 दिन का या 10 दिन का या 7 दिन का, वो नहीं दिया गया और उनको जुडिशल लॉकअप में भेज दिया गया और इस तरह से केस को बेसिकली तौर पर पहली स्टेज पर कमज़ोर कर दिया गया। फिर हमने बार काउंसिल्स का पूरे पाकिस्तान में रद्द-ए-अमल देखा, पूरे पंजाब में, इस्लामाबाद में, कि उन्होंने कैसे अदालतों का बाइकआउट कर दिया, पुलिस का बाइकआउट कर दिया, डॉक्टरों का बाइकआउट कर दिया, जजों को उन्होंने डराया धमकाया। फिर हमने देखा उन्होंने लोगों को सड़कों पे मारा पीटा, उनको कोई पूछने वाला नहीं। तो ये डेफिनेटली बड़ी सीरियस किस्म की फॉल्ट लाइन्स हैं जो इस केस से अलग भी इनको देखा जा सकता है। फिर अब केस पे आ जाएं तो उसके मेरिट पे आप अलग बहस कर सकते हैं कि ये केस जो था ज़ाहिर है कुछ ना कुछ तो जनरल मुशर्रफ को सजा जरूर मिली, लेकिन आप कह रहे हैं कि क्या उन्होंने असल में किया और क्या सजा होनी चाहिए। तैयारी करके सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जाना चाहिए इन जज साहब के खिलाफ। मजहर अब्बास साहब, इसमें आपको लगता है कि हुकूमत जो है वो कामयाब हो जाएगी? जायजा तो शुरू कर दिया गया है वजारत कानून की तरफ से रेफरेंस दायर करना है, तैयारी भी मुकम्मल की जा रही है, लेकिन द पॉइंट इज कि इसमें जो टेक्निकलिटीज जिनका जिक्र कर रहे हैं डॉक्टर मोहित पीरजादा साहब, उसमें या तो ये मामला उलझ जाएगा। आप किस तरीके से इसको फोर्सी करें? देखिए, कानूनी तौर पे आप सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इसलिए नहीं जा सकते कि वो फैसले का हिस्सा है, चाहे वो रिमार्क्स उनके पर्सनल हो, उसको वो उनकी ऑब्जर्वेशन हो जस्टिस वकार की, लेकिन वो सुप्रीम कोर्ट के, वो स्पेशल कोर्ट के फैसले का हिस्सा है। और अगर फैसले का हिस्सा है तो जब तक फैसले पर कोई फैसला ना हो जाए, यानी उस अपील पर जो जनरल मुशर्रफ के वकील फाइल करेंगे, उसका फैसला जब तक नहीं होगा तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का मेरा ख्याल है केस बन ही नहीं पाएगा। तो आप कह रहे हैं कि जब तक रिव्यू में नहीं जाते, फैसले में कोई तब्दीली नहीं आती, फैसला यही रहता है, तो फिर हुकूमत नहीं जा सकती है सुप्रीम। मैं नहीं एग्री करता है सर। उसके बाद सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जाना बनता है कि एक मर्तबा अपील में चीज डिसाइड हो जाए, फिर हुकूमत सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जाए तो ज्यादा स्ट्रांगली जा सकती है, ज्यादा स्ट्रांगली उस चीज को परसू कर सकती है उसके अंदर। वो फिर जो बात, दोनों चीजें अलग है। नहीं, दोनों चीजें अलग नहीं है। आइए, आपका व्यू है, मेरे व्यू में दोनों चीजें अलग नहीं है। देखिए, मैं भी जरा व्यूज दूंगा, हमारा डिफरेंट है ना।
हमारा व्यू डिफरेंट है इसमें। बिल्कुल जनरल साहब, आती हूँ आपकी मैं भी इस पे जरा नजर साहब कंप्लीट कर लें तो फिर आप। मैं सिर्फ उस पे यही बात कह रहा हूँ कि वो अगर आप अपील के बाद जाते हैं तो आपका केस ज्यादा स्ट्रांग बनेगा, अपील से पहले जाते हैं तो मेरे नाफिस राय में वो अपील जो है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में आपका रेफरेंस उड़ जाएगा। और जहां तक केस की मेरिट और डीमेरिट का है वो भी फिर अपील का हक अपनी जगह है। जिस तरह मोई भी कह रहे थे कि आप सिर्फ एक जज की एक रिमार्क्स की बुनियाद पे पूरे फैसले को रद्द नहीं कर सकते, इसलिए कि पूरे फैसले को फिर उसके एक खास कॉन्टेक्स्ट में देखना पड़ेगा और वो भी अगेन जब अपील में जाएंगे। अच्छा नहीं मजहर साहब, आप ये कह रहे हैं कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल भी हो सकता है कि इस चीज को सुने ही ना, टेकअप ही ना करे और वो ये कह दें कि जब तक रिव्यू में नहीं जाते हैं या अदालती फैसले पर नजरसानी नहीं होती है तब तक ये मामला हम नहीं सुन सकते, ऐसा आप कह रहे हैं? मेरी नाकस राय में क्योंकि वो जो कुछ भी उन्होंने कहा है वो उस फैसले में लिखा हुआ है और उस फैसले में जो चीज लिखी हुई है तो जब तक फैसले पर कोई अपील या रिव्यू का फैसला नहीं होगा, आप सिर्फ इस चीज को उठा के आप सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जाएंगे तो मेरे ख्याल में उससे हुकूमत को वो कामयाबी हासिल नहीं होगी जिसकी वो तवक्को कर रही होगी। I have to wind up here। मजहर अब्बास साहब, जनरल अमजद शोएब साहब, डॉक्टर मोहित पीरजादा साहब, बहुत शुक्रिया आज के प्रोग्राम में तशरीफ आवरी के लिए। That's all for tonight। इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।